नाज़रीन, यूएस एयरवेज की फ्लाइट 1549 न्यूयॉर्क एयरपोर्ट पे टेक ऑफ के लिए बिल्कुल रेडी थी। ये दिन था 15 जनवरी 2009 और दोपहर के 3:25 हो रहे थे। 1 मिनट बाद जहाज सक्सेसफुली टेक ऑफ कर गया और पायलट ने रूटीन के मुताबिक टेक ऑफ की खबर कंट्रोल टावर को भी भेज दी। ये जहाज एयरबस का A320 था, जिसमें 150 पैसेंजर्स और 5 क्रू मेंबर्स मौजूद थे। अगले 2 मिनटों तक जहाज मुसलसल एल्टीट्यूड गेन करता रहा, लेकिन 2818 फीट की ऊंचाई पर पायलट ने कनाडा गीज का एक बहुत बड़ा झुंड अपने रास्ते में आते देखा। वक्त बहुत कम था और जहाज का टर्न करना किसी भी सूरत पॉसिबल नहीं था। फिर वही हुआ जो कोई भी पायलट अपनी जिंदगी में फेस नहीं करना चाहता। ये परिंदे सिर्फ जहाज से टकराए ही नहीं, बल्कि इसके पावरफुल टर्बो फैन इंजन ने इनको अपने अंदर सक कर लिया। नॉर्मली ऐसे हालात में जहाज का इंजन फेल हो जाता है और दूसरे इंजन की मदद से जहाज को करीबी एयरपोर्ट पे लैंड करवाया जा सकता है, लेकिन फ्लाइट 1549 के केस में परिंदे जहाज के दोनों इंजन में सक हो चुके थे और बदकिस्मती से सिर्फ 2800 फीट की ऊंचाई पर जहाज अब अपने दोनों इंजन की पावर खो बैठा था। अपनी पोजीशन और एल्टीट्यूड को देखते हुए पायलट्स ने हिम्मत का मुजाहरा किया और जहाज को हडसन रिवर में ही लैंड करवा दिया। मौके पर मौजूद बोट्स फौरन प्लेन के पास आईं और सारे मुसाफिरों और क्रू को रेस्क्यू कर लिया गया। इस हादसे को मिरेकल ऑन द हडसन के नाम से भी याद किया जाता है और ये एविएशन हिस्ट्री में पहला और शायद आखिरी ऐसा वाकया था जिसमें इतने कम एल्टीट्यूड में भी इंजन आउट होने पर एक भी कैजुअल्टी नहीं हुई। इतनी ज्यादा टेक्नोलॉजी के बावजूद भी दुनिया भर के एयरपोर्ट्स इस मसले का अभी तक कोई खास सॉल्यूशन नहीं निकाल पाए। ये तो फिर भी परिंदों का पूरा झुंड था, सिर्फ एक मामूली परिंदा भी पूरे जहाज को खासा नुकसान पहुंचा सकता है। न सिर्फ परिंदे बल्कि जब प्लेन्स एयरपोर्ट पर ही होते हैं तो लोडिंग और अनलोडिंग के दौरान अभी तक कई हादसे रिपोर्ट हो चुके हैं, जिनमें जेट इंजन अपने करीब किसी भी चीज को खींच लेता है। यहाँ आपको बताते चले, जेट इंजन से पहले जहाजों पर पिस्टन इंजन पे प्रोपेलर्स लगाकर थ्रस्ट पैदा किया जाता था। इन नॉर्मल इंजन्स का एक मसला था कि ये इतना ज्यादा थ्रस्ट पैदा नहीं कर पाते थे। जाहिर है कम थ्रस्ट की वजह से प्लेन की स्पीड भी कम होती थी और वो ज्यादा एल्टीट्यूड पे भी नहीं उड़ सकते थे। दुनिया का पहला जेट इंजन 1930 में बनाया गया था। इस टेक्नोलॉजी के जरिए एक टरबाइन हवा को खींचता है, उसको कंप्रेस करता है और फिर उस कंप्रेस्ड एयर को फ्यूल के साथ मिलाकर जलाया जाता है। जलने के बाद इंजन के अंदर प्रेशर काफी हद तक बढ़ जाता है, जो एयरक्राफ्ट को तेजी से आगे पुश करता है। नॉर्मल इंजन्स के मुकाबले में जेट इंजन का वजन भी कम होता है, ये ज्यादा फ्यूल एफिशिएंट भी होते हैं, इनका थ्रस्ट भी ज्यादा होता है और इनकी आवाज भी पिस्टन इंजन के मुकाबले में बहुत कम होती है। मिसाल के तौर पे एयरबस A320 के इंजन की बात की जाए तो अकेला इंजन 1 सेकंड में 1250 केजी हवा को अपने अंदर सक करता है। ये हवा इंजन की फ्रंट साइड से एंटर होती है। 1250 केजी का मतलब है कि अगर इंजन चल रहा होगा तो ये अपने सामने आने वाली किसी भी चीज को आसानी से खींच सकता है, जिसमें कोई लगेज भी हो सकता है, कोई दरख्त, कोई क्रू मेंबर या फिर हत्ता के कोई छोटी गाड़ी भी। इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि एक E170 एयरक्राफ्ट पार्किंग में खड़ा है और इसका इंजन चल रहा है। टनल में मौजूद क्रू मेंबर के हाथ से एक कोन गलती से इंजन में सक हो जाती है और फौरन दूसरी साइड से एक फायर बॉल निकलता है। अब ये तो हमने बात की जेट इंजन के अंदर जाने वाली हवा के प्रेशर की। इंजन की बैक साइड से जो प्रेशर निकलता है इसको थ्रस्ट कहा जाता है। ये इंजन में एंटर होने वाले प्रेशर से कहीं ज्यादा होता है, करीब 100 टाइम्स ज्यादा। एयरबस A320 के इंजन से निकलने वाला थ्रस्ट 1,27,000 केजी का थ्रस्ट प्रोड्यूस करता है और दोनों इंजन्स को मिलाकर बात की जाए तो ये थ्रस्ट 2,54,000 केजी बनता है। ये इतना ही थ्रस्ट है जितना एक एवरेज ट्रेन इंजन का वजन होता है। यानी ये कहना गलत नहीं होगा कि टेक ऑफ के वक्त अगर जहाज के पीछे ट्रेन इंजन खड़ा किया जाए तो वो आसानी से पलट सकता है। इसका अंदाजा आप इस वीडियो से लगाएं जिसमें ये बोइंग 777 टेक ऑफ के लिए खड़ा है और इसने अपने काफी पीछे खड़े पूरे ट्रक को ही उल्टा दिया।
اس کے علاوہ ہم نے کئی ایسی ویڈیوز دیکھی ہیں جس میں سینٹ مارٹن ایئرپورٹ کے قریب بیچ پر ٹورسٹ جیٹ انجن تھرسٹ کی وجہ سے اڑ اڑ کر گرتے ہیں، جن میں سے ابھی تک ایک خاتون کی موت بھی ہو چکی ہے۔ یہ ویڈیوز دیکھ کر ہمیں جیٹ انجن کے تھرسٹ کا اچھی طرح اندازہ ہو چکا ہوگا۔ ان حادثات سے بچنے کے لیے ایئرپورٹ اتھارٹیز نے کئی SOPs بنا رکھی ہیں کہ پلین کے انجن کے آگے کب آ سکتے ہیں اور کتنا ڈسٹینس مینٹین کر سکتے ہیں۔ سب سے بڑا رسک بیگیج لوڈنگ کے دوران ہوتا ہے، کیونکہ اس وقت پلین کا انجن بھی آن ہوتا ہے اور لگیج لوڈنگ بھی اس کے فرنٹ سائڈ سے ہوتی ہے۔ اس خطرے سے بچنے کے لیے ماڈرن ایئرپورٹس پہ اب آٹومیٹک کنویئر بیلٹ کے ذریعے لگیج لوڈ کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ بورڈنگ کے وقت اکثر ایک ٹنل لگایا جاتا ہے جو سیدھا جہاز کے دروازے سے اٹیچ ہوتا ہے۔ اس کا مقصد پیسنجرز کو لگژری پرووائڈ کرنا نہیں ہوتا، بلکہ یہ ایکسیڈنٹس کو اوائڈ کرنے کے لیے لگایا جاتا ہے۔ ایئرپورٹ اتھارٹیز کی سخت SOP ہوتی ہے کہ پلین بورڈنگ کے وقت انجن کے سامنے کوئی چیز نہ پڑی ہو، اور جب سارا اسٹاف اپنا کام کر کے سائڈ ہو جائے تبھی انجن کو آن کیا جائے۔ پلین انجن کے ٹربائن پہ لگا یہ نشان بھی اسی وجہ سے لگایا جاتا ہے تاکہ روٹیشن کے وقت ہمیں آسانی سے دکھ سکے کہ ٹربائن گھوم رہا ہے۔ یہ تو رہے وہ اقدام جس سے ہیومن ایرر کی وجہ سے نقصانات سے بچا جا سکتا ہے، لیکن برڈز کا کیا؟ وہ تو نہ سمجھ ہیں، بے زبان ہیں۔ ایک ایسٹیمیٹ کے مطابق ہر سال ایویشن انڈسٹری کو صرف برڈز کی وجہ سے $120 کروڑ کا نقصان ہوتا ہے۔ ایویشن انجینئرز اور ایئرپورٹ اتھارٹیز پچھلی کئی دہائیوں سے اس مسئلے کا حل ڈھونڈ رہی ہیں، لیکن تاحال ابھی تک ناکام ہے۔ پر ایسا نہیں ہے کہ پرندوں کو پلین سے دور رکھنے کی کوشش ہی نہیں کی جا رہی۔ یہی وجہ ہے کہ ہمیں ایئرپورٹس کے کمپاؤنڈ میں درخت نظر ہی نہیں آتے، خاص طور پہ رن وے کے آس پاس، کیونکہ وہ درخت ہی ہیں جن پر پرندے آ کر بیٹھتے ہیں یا اپنے گھونسلے بناتے ہیں۔ ایئرپورٹس شاید واحد ایسی جگہ ہے جہاں ماس لیول پہ پرندوں کو بھگانے کی کوشش کی جاتی ہے۔ کہیں گن شاٹس فائر کر کے ان کو ڈرایا جاتا ہے، کہیں اسٹیچوز کھڑے کیے جاتے ہیں، یا پھر کہیں شکاری جانوروں کی آوازوں کو لاؤڈ اسپیکر پہ چلایا جاتا ہے۔ کئی ایئرپورٹس پر تو شکاری کتوں اور باز کو رکھا جاتا ہے تاکہ وہ کمپاؤنڈ پہ کسی پرندے کو بھی نہیں آنے دے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایئرپورٹس پر کوئی بھی ایسی چیز نہیں چھوڑی جاتی جو پرندوں کو اپنی طرف اٹریکٹ کرے، جیسا کہ اوپن پونڈز جہاں سے پرندے پانی پی سکیں۔ یہاں تک کہ اب آرٹیفیشل انٹیلیجنس کو استعمال کر کے روبوٹک فیلکنز بھی بنائے جا رہے ہیں جو دوسرے پرندوں کو ایئرپورٹ سے دور رکھیں گے۔ اب یہاں آپ سوچ رہے ہوں گے کہ اتنا پریشان ہونے سے اچھا پلین کے انجن پر ہی کوئی پروٹیکٹیو نیٹ کیوں نہیں لگا لیتے؟ اس سے صرف پرندے ہی نہیں بلکہ کوئی چیز انجن میں انٹر ہی نہیں ہو سکے گی۔ اصل میں یہ جیٹ انجنز اتنی زیادہ کوانٹٹی میں ایئر سک کرتے ہیں کہ ان کے آگے اگر میش یا نیٹ لگائی گئی تو اس سے ایئر فلو کافی حد تک ڈسٹرب ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ پرندہ بے شک ہی انجن کے اندر جا نہیں پائے گا، لیکن ہوا کے کھچاؤ کی وجہ سے وہ اسی نیٹ کے ساتھ چپکا رہے گا جو کہ ایئر فلو کو مزید ڈسٹرب کرے گا۔ زیادہ تر پرندے جہاز سے صرف ٹیک آف اور لینڈنگ کے دوران ٹکراتے ہیں کیونکہ وہ زیادہ اونچائی پر نہیں اڑ سکتے، لیکن رپورٹس کے حساب سے فیلکنز کو 15,000 فیٹ کی اونچائی تک بھی دیکھا گیا ہے، اور بطخ کی ایک قسم مائگریشن کے وقت حیرت انگیز طور پہ 23,000 فیٹ کی اونچائی پہ اڑتی ہے۔ یہ وہ پرندے ہیں جن کو پلین سے دور رکھنے کے لیے ابھی تک کچھ خاص نہیں کیا جا سکا۔ امید ہے